फैसलाबाद घंटा घर के 8 बाजारों के साथ साथ मुल्हक्का मार्केटों में भी पार्किंग मसाइल संगीन सूरत-ए-हाल इख्तियार कर गए। ताजरों को पार्किंग मसाइल की वजह से शदीद परेशानी का सामना। ताजर कहते हैं कि पार्किंग मसाइल की वजह से पैदल गुजरना भी मुश्किल हो जाता है। आपको बता रहे हैं फैसलाबाद घंटा घर के 8 बाजारों के साथ साथ मुल्हक्का मार्केटों में भी पार्किंग मसाइल संगीन सूरत-ए-हाल इख्तियार कर गए। बात करेंगे इसी हवाले से, मौजूद हैं हमारे साथ फजील अहमद। जी फजील, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, फैसलाबाद घंटा घर के 8 बाजारों समेत मुल्हक्का मार्केटों के अंदर भी पार्किंग के शदीद मसाइल हैं। पार्किंग मसाइल की वजह से ताजरों को मुश्किलात का सामना है। इसके साथ साथ जो खरीदार यहाँ पर आते हैं, 8 बाजारों का रुख करते हैं या फिर मुल्हक्का मार्केटों का रुख करते हैं, तो उनको भी शदीद परेशानी का सामना करना पड़ता है। ताजरों को कहना है कि यहाँ पर पार्किंग लगने की वजह से गलियों के अंदर जो पैदल गुजरना है वो भी मुश्किल हो जाता है, मुहाल हो जाता है, जिसकी वजह से जो शहरी हैं वो 8 बाजारों का और मुल्हक्का मार्केटों का रुख करना छोड़ते जा रहे हैं। सदर मंटगोमरी बाजार मेरे साथ मौजूद है हाफिज ताहिर जमील, उनसे पूछते हैं वो क्या कहते हैं इस हवाले से। जी आप सब बताइएगा, क्या कहेंगे, आखिर वजह क्या है कि पार्किंग के मसाइल जो हैं वो 8 बाजारों के हल नहीं हो रहे, क्या मुतालबात हैं, क्या कहेंगे इस हवाले? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारी सीटीओ साहब से और डीएसपी खाला साहब से बेशुमार दफ़ा मीटिंग हो चुकी है। हमारी ये जो गलियाँ हैं, मुल्हक्का मार्केटें हैं, ये एक बाज़ार की शक्ल इख्तियार कर गई हैं। वहाँ यहाँ पर तकरीबन 2 बजे के बाद गुजरना, पैदल गुजरना मुश्किल हो जाता है। बेहंगम जो स्टैंड है, मोटरसाइकिलें हैं, 4-4 लाइनें, 5-5 लाइनें खड़ी हो जाती हैं। तो हमारा सीटीओ साहब से ये मुतालबा है कि हमारे लिए पार्किंग की जगह मुख्तस की जाए, ताकि हम अपनी गलियों से जो हमारी मोटरसाइकिलें हैं वो पार्किंग में लग जाए और हमारा जो कारोबार है वो सही तरीके से चल सके। जी आप क्या कहेंगे इस हवाले से, पार्किंग मसाइल की वजह से क्या मुश्किलात हैं, क्या मुतालबात हैं ताजरों? अस्सलाम वालेकुम जी, आपको पता ही है कि पार्किंग तो ज़रूरत है हमारे बाज़ार की, ठीक है ना। गलियों में गुजरा नहीं जाता। इंतज़ामिया को कई दफ़ा मीटिंग हुई है, उन्होंने कहा कि यार हमें ना पार्किंग प्लाजा बाहर बना के दें, हमारे बाज़ार की पार्किंग बाहर जाए, कस्टमर की पार्किंग बाज़ार में लगे और दुकानदार की पार्किंग बाहर लगे, ठीक है ना। जी बिल्कुल, पार्किंग प्लाजे बनाए जाएं ताकि यहाँ से पार्किंग वहाँ शिफ्ट हो सके या फिर कोई जगह मुख्तस की जाए। और भी दुकानदार हैं, जी आप बताइएगा क्या कहें? जी हमारे पास जो कस्टमर आते हैं उन बेचारों के लिए भी जगह नहीं होती, वो परेशान होते रहते हैं, हम कहाँ खड़ी करें, किस जगह खड़ी करें। अगर दुकानों का खड़ी करते हैं तो आने जाने वालों को भी दिक्कत होती है। इस तरह जो है काफ़ी मसले मसाइल हैं। दुकानदार जो है वो क्या करे, वो मजबूर है, अपनी दुकानों के आगे खड़ी करनी पड़ती है। अगर बाहर पार्किंग का इंतजाम हो जाए तो बड़े आसानी तरीके से दुकानदार वहाँ खड़ी कर सकते हैं। जी आप क्या कहते हैं इस हवाले से, क्या मुश्किलात हैं और क्या मुतालबा करेंगे पार्किंग मसाइल के हवाले? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सब तो पहली मेन चीज़ है कि जी पार्किंग बाहर खड़ी है, खास करके दुकानदारों की। इर्द गिर्द दुकानदार बड़े मुश्किल का सामना होंगे ने, फिर समान सारा चुक के लैंदे ने, फिर छेती देंगे नहीं गे। इस वास्ते उन्होंने बड़ी मेहरबानी है कि पार्किंग को बाहर बना दें। जी पार्किंग के लिए बाहर जो है वो प्लाजा तामीर किया जाए या फिर जगह मुख्तस करके दी जाए ताजरों को, जहां पर वो अपनी मोटरसाइकिलें और गाड़ियां जो हैं वो पार्क कर सके। इसके अलावा बाजारों के अंदर जो ट्रैफिक वार्डन जो हैं वो भी तैनात होने चाहिए, ताकि किसी भी किस्म की जो पार्किंग है, गैर कानूनी पार्किंग है, अजाफी पार्किंग है, उसको करने से रोका जाए और ताजरों के लिए पार्किंग प्लाजा जो है उसकी तामीर जो है उसको मुकम्मल। जी बहुत शुक्रिया फजील अपडेट करने के लिए। फैसलाबाद में सड़कों की हालत खराब, टूटी फूटी सड़कों से गुजरना मुहाल। समुद्री रोड से मुल्हक्का मकबूल रोड खस्ता हाल, शहरी गुजरने में खौफ का शिकार। क्या शिकवे शिकायत हैं, जानेंगे कुछ ही देर में मरियम रजा से। आपको अपडेट कर रहे हैं फैसलाबाद में सड़कों की हालत खराब, टूटी फूटी सड़कों से गुजरना भी मुहाल हो गया। समुद्री रोड से मुल्हक्का मकबूल रोड खस्ता हाल, शहरी गुजरने में खौफ का शिकार हो गए। क्या शिकवे शिकायत हैं, जानते हैं मरियम रजा से। जी मरियम अपडेट कीजिएगा। समुद्री रोड से मुल्हक्का मकबूल रोड है जिस वक्त टूट फूट का शिकार है। इस सड़क के ऊपर जो फैक्ट्रीज मौजूद है दोनों जानिब, और इन फैक्ट्रीज की जानिब से रात के औकात में अंधेरा होते ही पानी छोड़ दिया जाता है सड़कों पर, जिसकी वजह से इस सड़क जो है चंद माह के अंदर ये सड़क टूट फूट का शिकार है। और इसके साथ साथ अगर बात करें तो नाकिस मटीरियल लगने की वजह से फैसलाबाद में ये मकबूल रोड जो है सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होती है, समुद्री रोड से भी जुड़ती है, जबकि फवारा चौक पीपल्स कॉलोनी की साइड से भी ये सड़क जो है आपस में जोड़ती है। लेकिन इस सड़क की ये सूरत हाल है कि यहाँ से गुजरना भी मुश्किल है, उसके साथ साथ धुआं मिट्टी से भी लोगों को कई मुश्किल का सामना करना पड़ता है। हमारे साथ कुछ राहगीर और शहरी मौजूद हैं, उनसे जान लेते हैं इस हवाले से। मुझे बताइएगा कि ये मकबूल रोड जो है ये बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होती है, समुद्री रोड और फवारा चौक को भी जोड़ती है, लेकिन इसकी सूरत हाल ये है कि यहाँ पे गुजरने वाले लोग जो है एक्सीडेंट का शिकार होते हैं, क्या कहेंगे?
ਹਾਂਜੀ ਨਹੀਂ ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਚਾਹੀਦਾ, ਇਹ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਲੋਕੀ ਰਸਤਾ ਬਣਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਇਹ ਖਰਾਬ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਆਉਣ ਜਾਣ ਵਾਲੇ ਬਹੁਤ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ ਸੜਕ ਦਾ ਕੁਝ ਖਿਆਲ करना, अपना इन्हें पैसे कमाते ने, सड़क भी नहीं बना सकते। सड़क है वो बनानी चाहिए। हमारे साथ कोई दुकानदार यहाँ पे मौजूद है, आपकी दुकान बिल्कुल सामने है, सड़क की ये सूरत हाल है कि मिट्टी धुआं उड़ता होगा तो ग्राहक भी जो है वो परेशान होते होंगे। इसमें चाहे कोई पानी का क्रास ना चाहिए, क्रास करे, ऐसे पानी ये क्रास पिया था, ऐसे बंद करता इन्होंने, फिर पैप नहीं पाया, ये पानी आ रहा प्लैंटा का, उसको चाहिए ना तवज्जो देनी। तो न सिर्फ यहाँ पे सड़क की सूरत हाल है बल्कि नाकिस मटीरियल लगने की वजह से सड़क जो है वो टूट चुकी है और पानी जो है वो भी यहाँ पर आता है। हमारे साथ और भी शहरी मौजूद है, मुझे बताइएगा कि जैसे उन्होंने बताया कि न सिर्फ सड़क टूटी हुई है बल्कि पानी जो है, पानी की निकासी का भी कोई यहाँ पे सही से सद्देबाब नहीं किया। क्या कहेंगे इस सवाल से? दरखास्तें दी जाती हैं? दरखास्त दी जाती है लेकिन कोई अमल नहीं है। पानी बहुत ज़्यादा खड़ा होता है, बारिश हो जाए तो पानी पानी होता है, रास्ते का पता नहीं लगता, टूट फूट है सारी, कभी कोई ट्रैफिक जाम हो जाती है, एक्सीडेंट भी होते हैं इस रोड पे, यहाँ पे कुछ अमल नहीं हो रहा। एक्सीडेंट जो है वो हो जाते हैं, बारिश हो जाए तो उसके अलावा भी अगर इन गंदे नालों में जब रात के औकात में फैक्ट्रीज की जानिब से पानी छोड़ दिया जाता है तो यही पानी सड़क की टूट फूट का शिकार भी बनता है, तो दूसरी जानिब कई हादसा जो है वो भी पेश आते हैं। जी बहुत शुक्रिया मरियम अपडेट करने के लिए। फैसलाबाद में पुलिस एहलकार हेलमेट पहनने से इनकारी, वार्डन एहलकारों के खिलाफ कार्रवाई से गुरेजा। हेलमेट न पहनने पर शहरियों को जुर्मानों की मद में करोड़ों रुपए अदा करना पड़े। वार्डन हेलमेट के बगैर बाइक चलाने वाले पुलिस एहलकारों से नजरें चुराने लगे। बात करेंगे इसी हवाले से तैयब मकबूल से। जी तैयब, ये क्या माजरा है, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, मोटरसाइकिल पर हेलमेट ना पहनने वाले फैसलाबाद के शहरियों के चंद हफ्तों में करोड़ों रुपए मालियत के चालान कर दिए गए। दूसरी जानब फैसलाबाद पुलिस के एहलकारों को हेलमेट ना पहनने की मुकम्मल छूट दे दी गई है। हालांकि इस हवाले से सीपीओ फैसलाबाद मोहम्मद अली ज़िया की जानब से 2 हफ्ते कबल बाकायदा तौर पर वायरलेस के जरिए पैगाम नशर किया गया था कि फैसलाबाद पुलिस का हर एहलकार मोटरसाइकिल चलाते हुए हेलमेट का इस्तेमाल करेगा और अगर कोई एहलकार हेलमेट के बगैर मोटरसाइकिल चलाएगा तो उसका ना सिर्फ 2000 रुपये का चालान किया जाएगा बल्कि उसके खिलाफ महकमाना कार्रवाई भी की जाएगी। मगर फैसलाबाद के ट्रैफिक वार्डन्स ने आम शहरियों के चालान करने का तांता बांध दिया, मगर फैसलाबाद पुलिस के एहलकारों को चालान ना करने की और हेलमेट ना पहनने की मुकम्मल तौर पर छूट दे रखी है। अदालत आलिया लाहौर और वज़ीर आला पंजाब की जानब से सख्ती से अहकामात जारी किए गए थे कि कीमती जानें बचाने के लिए फैसलाबाद में सूबा भर का हर शहरी मोटरसाइकिल पर हेलमेट का इस्तेमाल करेगा। तकरीबन 2 से 3 हफ्ते कबल एडिशनल आईजी ट्रैफिक पंजाब लाहौर मिर्ज़ा फरहान बेग ने भी फैसलाबाद का विजिट किया था और आरपीओ फैसलाबाद और सीपीओ फैसलाबाद से बहुत शुक्रिया तैयब अपडेट करने के लिए। फैसलाबाद में महकमा अनहार की नाअहली, फैक्ट्रियों का जहरीला पानी बगैर ट्रीटमेंट ड्रेनेज में डाला जाने लगा। जहरीले पानी की ट्रीटमेंट लाहा अमल तश्कील ना दिया जा सका। मजीद जानते हैं अब्दुल रहमान से। जी अब्दुल रहमान, अपडेट कीजिएगा। जी बात की जाए यहाँ पर महकमा अनहार के हवाले से तो ये एक बड़ा मसला बनकर सामने आया है कि ड्रेनेज के हवाले से कोई भी खतर खा इंतजाम नहीं हो सके। वाज़ेह है कि यहाँ पर महकमा अनहार के ज़ेरे तमाम जितने भी ड्रेनेज है वहाँ पर फैक्ट्रियों का जो पानी है वो बगैर ट्रीटमेंट के डाला जाता है और इस सिलसिले में एक कॉन्ट्रैक्ट तय करने के हवाले से बात की जा रही थी कि यहाँ पर जितनी भी फैक्ट्रियाँ होंगी जो भी अपना जो पानी है वो डालती हैं ड्रेनेज सिस्टम में, तो उन तमाम वाटर को जो है वो ट्रीटमेंट करके डाला जाएगा ताकि जरासीम की सूरत में या जितने भी वहाँ पर वायरस पैदा होते हैं उनकी सूरत में जो समुद्री जो है वो मखलूक हलाक हो जाती है, मछलियाँ, या इसके अलावा वही पानी अगर दरियाओं का हिस्सा बनकर मुख्तलिफ शहरों में नहरों को जाता है तो वहाँ पर जो सब्जियाँ और दूसरी अमलाक है जो वो तमाम की तमाम जरासीम ज़्यादा होती हैं, वायरस ज़्यादा होती हैं, तो इन तमाम से छुटकारा हासिल किया जाएगा। ताहम अभी तक ऐसा कोई भी कॉन्ट्रैक्ट पाया तकमील तक नहीं पहुँचा और यही बताया जा रहा है कि यहाँ पर जितनी भी फैक्ट्रियाँ ड्रेनेज पर अपना पानी फेंकती हैं वो बगैर ट्रीटमेंट के फेंका जाता है। और इस शुक्रिया अब्दुल रहमान। चोरकोट में खाद डीलर्स की मीटिंग, सदर खाद डीलर्स ने तहसील के लिए बुकिंग कोटा न होने के बराबर करार दे दिया। मजीद क्या तहफ़्फ़ुज़ात हैं जानेंगे इस हवाले से शहजाद अली से। जी शहजाद, अपडेट कीजिएगा। शोरकोट में खाद डीलर्स की जानिब से आज एक मीटिंग का इनकाद किया गया जिसमें तहसील शोरकोट के तमाम खाद डीलर्स ने शिरकत की है, तो इसमें उनकी जानिब से तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार भी किया गया है। तो खाद डीलर्स के जो सदर हैं रज़ाक अमबू साहब वो भी मौजूद हैं, इनसे भी जानते हैं। ये बताइएगा आज आपकी मीटिंग का मकसद क्या था, क्या क्या इश्यूज़ हैं जो आपकी तरफ से आ रहे हैं?
بسم اللہ الرحمن الرحیم. تحفظات یہ ہیں کہ کمپنی جو ہے FFC فوجی فرٹیلائزر ان کی طرف سے کھاد بکنگ کا کوٹا بالکل نہ ہونے کے برابر ہے شورکوٹ میں. 1.5 مہینے کا اگر میں سینیریو بیان کروں تو 1.5 مہینے میں 8800 بوری DAP آئی ہے اور 10,000 بوری یوریا آئی ہے، جبکہ اب تک جو گندم کاشت ہو چکی ہے وہ 47,000 ایکڑ کاشت ہو چکی ہے. تو FFC جو ہے سونے والی DAP وہ لوکل بنتی ہے ادھر، وہ بالکل نہ ہونے کے برابر ہے. اور جو بکنگ ہے وہ ابھی تک 9ویں مہینے والی جو 18 تاریخ کی بکنگ ہے وہ بھی بالکل نہیں آئی. سب سے جو مین چیز ہے کہ وہ ہمارا کوٹا نہ ہونے کے برابر ہے، کوٹا بڑھایا جائے. اور باقی جو فرٹیلائزر ہے، کھادیں ہیں DAP پرائیویٹ، وہ مارکیٹ میں موجود ہے. اور آپ کی جانب سے کوئی جو شہریوں کا کہنا ہے کہ بلیک میں فروخت ہو رہی ہے، اس کا کیا کہنا ہے؟ بلیک میں کھاد بالکل فروخت نہیں ہو رہی. سونا یوریا چونکہ موجود نہیں ہے وہ ہے نہیں. باقی جو یوریا اپنا ہے، کین یوریا ہے یا دوسرا اپنا زبردست یوریا ہے، وہ اویلیبل ہے مارکیٹ میں، اور تارا یوریا بھی اویلیبل ہے. اور شورکوٹ میں کوٹا نہیں ہے، لوگ باہر سے لے کے آتے ہیں بڑے شہر میں، وہاں کوٹا موجود ہے، شورکوٹ میں کوٹا نہیں. بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے. موسم بدل گیا مگر محکمہ بجلی کی آنیاں جانیاں جاری. جھنگ میں اعلانیہ اور غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کا دورانیہ طویل ہونے لگا. تعمیر و مرمت کے نام پر گھنٹوں بجلی بند رہنے لگی. دھجی روڈ، لاری اڈا، رشید چوک سمیت متعدد علاقوں میں بجلی بند. بجلی کی بندش کے باعث شہری اذیت میں مبتلا ہیں. آپ کو بتا رہے ہیں موسم تو بدل گیا مگر محکمہ بجلی کی آنیاں جانیاں جاری. جھنگ میں اعلانیہ اور غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کا دورانیہ طویل ہونے لگا. فیصل آباد ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے ڈائریکٹر جنرل محمد آصف چودھری کا عبداللہ پور فلائی اوور ایگزٹ ریمپ کا دورہ. اسٹیشن چوک کے قریب سائٹ پر فلائی اوور پلر کی ڈیزائن اور ٹیسٹنگ کا عمل شروع کرا دیا. بات کریں گے اسی حوالے سے وکاس بیگ سے. جی وکاس، اپڈیٹ کیجیے گا. جی بالکل، عبداللہ پور سے جھمرا روڈ کی جانب ایگزٹ فلائی اوور ریمپ جو ہے اس کی تعمیراتی کاموں کا نہ صرف آغاز جلد ہونے جا رہا ہے بلکہ DGFDA جو ہے اس حوالے سے خود نکلے بھی ہیں، وزٹ کیا ہے نہ صرف موقع کا بلکہ اس سائٹ کا بھی جہاں سے تمام تر معاملات جو ہیں، تمام تر آپریشن جو ہیں وہ ڈیل کیے جائیں گے. ہمارے ساتھ بھی موجود ہوں گے، ان سے پوچھیں گے سر پرائرٹی بیسس پہ اس کو جو ہے وہ شروع کیا جا رہا ہے. عبداللہ پور ایگزٹ فلائی اوور ریمپ جو ہے یہ شہر کے لیے ایک بڑا منصوبہ ہوگا. کیا سمجھتے ہیں، ابھی سائٹ کا بھی وزٹ کیا آپ نے، کہ کب تک اس کام کی تکمیل جو ہے وہ مکمل ہو سکے گی اور عملی طور پہ موقع پہ موجود آغاز کام کا کب تک ہو سکے گا؟ یہ منڈے سے جو ہے عملی طور پہ ویسے تو آغاز ہو چکا ہے. ہم نے ٹیسٹ فائلنگ کر لی، وہ آپ نے دیکھا ہوگا، تو فائلز لگ گئے ہیں. اس کے بعد 20 سے 28 دن کا ٹائم ہوتا ہے، اس میں یہ ڈٹرمن ہو جائے گا کہ اس میں کوئی چینج کرنے کی ضرورت ہے یا نہیں. اسی کے مطابق پھر ہم پلرز اٹھانا شروع کر دیں گے موقع پہ. اور باقی کچھ لینڈ ایکوزیشن انوالو ہے، کچھ سٹرکچرز گرانے والے ہیں، کچھ ریلوے کا NOC ہے، وہ بھی 2 دن میں فائنل ہو جائے گا. منڈے سے موقع پہ بھی کام شروع ہو جائے گا، ساتھ ساتھ یہ ٹیسٹ فائلنگ بھی ہوتی رہے. اچھا بالکل، ٹیسٹ فائلنگ جو ہے اس بہت شکریہ وکاس اپڈیٹ کرنے کے لیے. کیا آپ کو بتائیں، تعلیمی بورڈ فیصل آباد کا میٹرک سپلیمنٹری امتحانات کے نتائج کا اعلان. امتحانات میں 13,783 امیدواروں نے شرکت کی. میٹرک سپلیمنٹری میں 6,345 طلبہ پاس ہوئے. سپلیمنٹری امتحانات میں کامیابی کا تناسب 46.03% رہا. تعلیمی بورڈ فیصل آباد کا میٹرک سپلیمنٹری امتحانات کے نتائج کا اعلان. امتحانات میں 13,783 امیدواروں نے شرکت کی. میٹرک سپلیمنٹری میں 6,345 طلبہ پاس ہوئے. جھنگ کے سٹی ویمن کالج میں سائنسی نمائش طالبات کی جانب سے تیار کردہ مختلف ماڈلز نمائش میں شامل کیے گئے. جدید تعلیم سے آگاہی اور پریکٹیکل کی اہمیت پر زور دیا گیا. آپ کو بتا رہے ہیں جھنگ کے سٹی ویمن کالج میں سائنسی نمائش. بات کریں گے اسی حوالے سے وسیم عزیز سے. جی وسیم، بتائیے گا. جی بالکل، گورنمنٹ کالج گریجویٹ کالج جھنگ سٹی میں جو ہے وہ آج سائنسی نمائش کا انعقاد کیا گیا، جس میں مختلف طالبات کی جانب سے خوبصورت اور جدید علوم پر مبنی جو سائنسی ماڈلز تھے وہ بنائے گئے ہیں. اور خاص طور پر اگر بات کی جائے، اس میں طالبات کی جانب سے دور جدید کے حوالے سے کچھ ماڈلز بنائے گئے ہیں، جن میں IT کی بات کی جائے، اگر بایو کی بات کی جائے، اسی کے ساتھ کیمسٹری کی بات کی جائے، تو مختلف جو ماڈلز تھے وہ بنائے گئے ہیں. محکمہ ہائر ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کی جانب سے طالبات کو کتابوں سے ہٹ کر پریکٹیکل لائف میں جو ہے وہ پریکٹیکل ورک کے لیے ان کو متعارف کروانے کے لیے جو ہے وہ اس طرح کی سائنس ایگزیبیشن کا انعقاد کروایا جا رہا ہے مختلف کالجز میں. تو میرے ساتھ کچھ طالبات بھی موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں. بیٹا بتائیے گا، آپ نے کیا بنایا ہے؟ سیٹلائٹ کمیونیکیشن. تو کیسا لگ رہا ہے سائنس ایگزیبیشن میں؟ اچھا. جی بالکل اچھا لگ رہا ہے. میرے ساتھ کچھ اور طالبات بھی موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں. بیٹا آپ بتائیے گا، آپ نے کیا بنایا ہے اور کیسا لگ رہا ہے سائنس؟ السلام علیکم، میرا نام مشکات مرزا ہے.
اور ہمیں بہت زیادہ اچھا لگ رہا ہے کیونکہ ہمیں بہت زیادہ موقع ملا اپنے صلاحیتوں کو ابھارنے کا. اور میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں کیمسٹری کے ماڈلس کے بارے میں یعنی کیمیات کے ماڈلس کے بارے میں ہماری جو ٹیچر ہیں مسز امی کلثوم صاحبہ انہوں نے ہمیں بہت زیادہ سپورٹ کیا ہے. اور جو ہماری پرنسپل ہیں پروفیسر ڈاکٹر مسز شہناز مسز سیال صاحبہ انہوں نے ہمارا بہت ساتھ دیا ہے. ہم سب کے بہت زیادہ شکر گزار ہیں اور آپ کے بھی ہیں کہ آپ یہاں پر آئے اور ہماری صلاحیتوں کو طالبات کی جانب سے جو ہے وہ مختلف سائنسی ماڈلز بنائے گئے ہیں. میرے ساتھ کچھ اور طالبات بھی موجود ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. بیٹا آپ بتائیے گا آپ نے کیا بنایا ہے اور خاص طور پر جو ہے وہ اس طرح کے موقع فراہم کرنا پر حکومت کا کیا کہنا چاہیے؟ السلام علیکم, مائی نیم از تنزیر رحمان. میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں کہ میں کالج پوسٹ گریجویٹ کالج کی طالبہ ہوں. یہاں پر آج ایک ایگزیبیشن منعقد کی گئی ہے. یہ ہمارے طالبات کے لیے ہے. انسان ویسے پڑھتا ہی رہتا ہے لیکن انسان کو چاہیے کہ وہ ایک پریکٹیکل بھی کچھ کرے اور یہ ہمارے ٹیچرز نے ہمیں اپنی زیر نگرانی ہمیں سارا کچھ بتایا. میں ان کو بہت زیادہ شکریہ ادا کرنا چاہتی ہوں کہ انہوں نے ہمارے ساتھ ہمیں اتنا اچھا موقع دیا کہ ہم اپنے ٹیلنٹ دکھا سکیں لوگوں کو. ہمارے دوسرے کالجز سے بھی آ رہے ہیں. طالبات کا یہی کہنا ہے کہ سائنس ایگزیبیشن میں ان کو اپنی صلاحیتیں دکھانے کا موقع ملا ہے. طالبات کی جانب سے حکومت سے جو ہے وہ درخواست کی گئی ہے کہ اس طرح کے ایونٹس منعقد ہوتے رہنے چاہیے. بہت شکریہ وسیم اپ ڈیٹ کرنے کے لیے. یہاں آپ کو بتائیں مسلم لیگ نون کی جانب سے الیکشن تیاریاں تیز کر دی گئیں. اگلے ہفتے سے ٹکٹوں کی تقسیم کا عمل شروع کر دیا جائے گا. 25 اور 26 نومبر کو فیصل آباد ڈویژن سے تعلق رکھنے والے اراکین کا انٹرویو ہوگا. سابق وزیراعظم میاں نواز شریف انٹرویو کریں گے. نون لیگی ذرائع کے مطابق نئے اور بہتر شہرت کے حامل امیدوار میدان میں اتارے جائیں گے. فیصل آباد میں موسم تبدیل ہوتے ہی لنڈا بازار آباد ہو گیا. بات کریں گے اسی حوالے سے خلزہ لیاقت سے. جی خلزہ, اپڈیٹ کیجیے گا لنڈے کے بارے میں. جی بالکل, فیصل آباد میں بڑھتی مہنگائی اور اگر دیکھا جائے معتدل موسم کی جو مناسبت سے خواتین اور جو فیملیز جو ہیں شہری جو ہیں یہاں پہ لنڈا بازار کا رخ انہوں نے کر لیا. ان کا کہنا ہے بچوں کے جوتوں کی اگر بات کی جائے, بچوں کے جوتے جو ہیں بچوں کے کپڑے جو ہیں وہ ہر سال جو ہے وہ چھوٹے ہوتے ہیں. تو آج جو ہے وہ بچوں کی ہی شاپنگ کے لیے آئے ہیں کیونکہ بہت مہنگائی ہوگی. عام شہر سے جو وہ چیز خریدنا جو بہت مشکل ہو گیا. شہری میں ساتھ موجود ہیں, ان کی جانب چلتے ہیں, ان سے جانتے ہیں. آج یہ بتائیے گا موسم جو ہے وہ تبدیل ہو رہا ہے, موسم کی مناسبت سے دیکھیں اپنے کپڑوں کا تو ہم گزارا کر لیتے لیکن بچوں کے کپڑے جوتے جو ہیں وہ ہر سال چھوٹے ہوتے ہیں. تو آپ بچوں کے جوتے خریدنے کیا کہیں گے؟ ہم یہاں پہ آئے ہیں بچوں کے جوتے خریدنے کے لیے بازار میں. لنڈا بازار ہے یہ ویسے تو, لیکن یہاں پہ مہنگائی بہت زیادہ ہے. بچوں کی فرمائشیں ہوتی ہیں, بچے جو ان کو تو نہیں پتہ ہوتا ہے ذمہ داری کیا ہے. ماں باپ کو ذمہ داری کا پتہ ہوتا ہے, احساس ہے. بچوں کے احساسات کا خیال رکھنا پڑتا ہے تاکہ وہ تھوڑا سا اپنے آپ کو لیس فیل نہ کریں. تو اس لیے مہنگائی. بہت شکریہ خلزہ, اپڈیٹ کر رہی تھیں. اسی کے ساتھ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہے.